बनेगा। अब इसके नीचे हम अलिफ बनाएंगे, ऊपर को लेके जाके फिर हम नीचे को आएंगे, अलिफ बनाएंगे, ठीक। अब इसके साथ हम गुलाई लगा देंगे, सीन वाली और स्वात वाली, ये आइन और लाम हो जाएगा। अब उसके बाद हम आइन और मीम बनाएंगे, ऐसे बनाया ऊपर वाला सर्कल, फिर अब नुक्ता बनाया, आगे को फिर लेके गए, फिर नीचे को आए थोड़ा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसहाक 000 में कैलीग्राफी चैनल में खुश आमदीद। डियर स्टूडेंट, जैसा कि हम पिछले लेसन में हरफ ब हरफ और स्टेप बाय स्टेप तमाम जो है ना अमशाक उसकी प्रैक्टिस कर चुके हैं, तो सबसे पहली जो हमारी मशक थी वो हरूफ तहजी की थी, अलिफ, अलमद्दा, बे, ते, टे फैमिलीज़ की, और इसके अलावा जीम, दाल वगैरह। और उसके बाद हमने शुरू किया था फिर जो है ना जीम से, ठीक है। जीम को हमने मिलाया था हरूफ तहजी के साथ, बे के साथ, जीम के साथ जीम को मिलाया था। इस तरह जितने भी हरूफ तहजी जो हैं सारे के साथ नहीं मिलाना होता, जीम, हे, के साथ नहीं, सिर्फ फैमिली 20 हरूफ बनते हैं सारे, तो 20 हरूफ के साथ हमने सबको मिलाकर लिखा था। आज हम स्टेप बाय स्टेप हम इसको कंप्लीट करते हुए आइन पे पहुंच चुके हैं। आज हम कोशिश शुरू करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह आइन के साथ हरूफ तहजी को मिलाकर लिखने की प्रैक्टिस करते हैं। उम्मीद है जो स्टूडेंट मेरी वीडियो को देखकर प्रैक्टिस कर रहे हैं उन्हें काफ़ी वो मुस्तफ़ीद हो चुके होंगे। तरीक़ाकार यही होता है कैलीग्राफी सीखने का, लिहाजा एक मेरी बात को नोट करें कि जितनी ज़्यादा आप इसमें मशक़ कर सकते हैं वो मशक़ करें, बार मशक़ करें। ये तो एक माह में जो है ना, एक जो वसली जो ये जो एक तख्ती होती है, एक माह में इसको कंप्लीट करना होता है। लेकिन क्योंकि स्टूडेंट के पास भी इतना टाइम नहीं होता, तो थोड़ा सा दिलचस्पी भी कम कुछ स्टूडेंट रखते हैं, तो कम अज़ कम जो है ना मिनिमम वो एक हफ़्ता में जो है ना इसकी स्टडी करें और फिर उसके बाद जो है नए लेसन की तैयारी करें। तो हम अल्लाह के नाम के साथ आगाज़ करते हैं। तो शुरू करने से पहले मैं आपको अपना तारुफ़ कराता चलूँ कि मेरा नाम साकिब सईद है और मैं एक प्रोफेशनल कैलीग्राफर और ख़तात हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश यही है कि जो जितना मैं जानता हूँ, जितना नाक़िसुल इल्म में मुझे जो समझ है वो आप डियर स्टूडेंट को मैं जो है ना वो कन्वर्ट कर दूँ। तो उम्मीद है कि आप इस वीडियो से भी काफ़ी मुस्तफ़ीद होंगे। तो गुजारिश है कि नए आने वाले जो लोग हैं वो जब वीडियो देखें तो उसको लाइक भी किया करें और कमेंट्स में भी वीडियो का जो है ना वो तज़किरा किया करें। हम आपकी फलाह बहबूद के लिए, आपकी हैंड राइटिंग के लिए दिन रात कोशिश हैं। ये वीडियो में बड़ा टाइम लगता है इसको एडिटिंग करने में, उसके बाद फिर अपलोडिंग में। तो कोशिश किया करें कि अच्छे कमेंट्स करके, फिर जहाँ पे अगर आपको नहीं पता चलता तो आप कमेंट्स करके हमें इतला कर दें। हम इंशाल्लाह भरपूर कोशिश करेंगे, वहाँ पे आपकी सलाह करेंगे इंशाल्लाह। तो शुरू करते हैं। आइन को अलिफ के साथ मिलाएंगे, फिर जितने भी हरूफ तहजी के जो 20 लफ्ज़ हैं, फैमिली होती है ना, ऐन, गैन, फे, काफ, जैसे जीम के, तो ये एक ही लफ्ज़ उससे हम चुनेंगे, ठीक है। तो हम शुरू करते हैं आइन और अलिफ के मुलाप से। आइन हम बनाएंगे, ये मैंने जो मार्कर पकड़ा हुआ है, सॉरी ये मैं इसकी बताना भूल गया कि ये मास्टर कलम का मार्कर है, ठीक है जी। 605 नंबर है। एक ये जो पड़ा हुआ है ये 604 नंबर है, और ये जेली पेन भी पड़ा हुआ है, इसकी भी मदद ले सकते हैं कुछ छोटी तहरीर जो है आपको समझाने में, ताकि आपको जल्दी समझ लगे। तो तहरीर के साथ भी लिख कर हम बता सकते हैं। तो ये चीज़ें हमने साथ रखी हुई हैं। तो जी एन के साथ अलिफ को लगाकर मैं शुरू कर रहा हूँ। सबसे पहले ये आगे वाला जो कलम का नोक है इसको मैंने लगा के ये राउंड बनाया थोड़ा सा, ठीक है जी। ऊपर वाला आइन का जो सिरा होता है ना वो मैंने बनाया। अब उसके साथ मैं नीचे को लेके आऊँगा इसको, कलम को, और नीचे वाला इसका राउंड बनाऊँगा। अब इसके साथ मैं शोशा लगाऊँगा और शोशे के साथ अलिफ होगा, और इसको नीचे से ऊपर की तरफ हम उठाएँगे, ठीक है जी। बारीक करके नीचे से ऊपर की तरफ उठाएँगे और ये हमारा आइन अलिफ आ लफ्ज़ बन जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा मैं वीडियो को जूम कर देता हूँ ताकि नए देखने वालों को आसानी हो। उसके बाद हम आइन और बे का मिलाप करेंगे। अब जो आइन है उसकी सिचुएशन थोड़ी सी चेंज हो जाएगी। अब ये थोड़ा सा क्रव नुक्ता लगा के ना, क्रव जो नुक्ता है ये लगा के हम इस तरह ये थोड़ा सा इसका जो शोशा ये आगे की तरफ धकेलेंगे, और इधर से हम जो है इसको थोड़ा सा क्रव करेंगे इसके शोशे को, और साथ हम इसकी बे लगाएंगे कशीद वाली, कशीद बोलते हैं लंबी बे को, ठीक है जी। ये हम साथ लगाएंगे ऐसे।
اب اس کے بعد ہم عین اور تے لکھیں گے یا ٹے، جو بھی آپ سمجھ لیں. یہ ہماری جو بے ہوگی یہ چھوٹی ہوگی. یہ جو جتنا قلم لکھ سکتا ہے نا، بالکل نارمل جو لکھی جاتی ہے، یہ وہاں تک ہم لکھیں گے اسے. اب اس کے بعد ہم عین اور جیم کو بنائیں گے ایسے. پھر ہم نے سرکل بنایا، آگے والی یہ جو ٹب ہے اس کی آگے والی جو نوک ہے اس کی مدد سے، اور اب ہم نے کرب جو ہے نقطہ لگانا ہے ایسے، اور اسے تھوڑا سا آگے شوشہ اس کا بنانا ہے. ٹھیک ہے، پھر نیچے لے کے آنا ہے، اور یہ جیسے 4 کی شیپ ہوتی ہے نا، ایسے 4 کی شیپ. ٹھیک ہے، یہ 4 کی شیپ میں ہم نے اسے لے کے آنا ہے. تھوڑا سا ٹیپر کرنا ہے اس کو. ٹیپر سمجھتے ہیں آپ، تھوڑا سا ترچھا ہو، اینگل اس کا 65 پہ ہو، اینگل اس کا 65 پہ ہو. اینگل کی میں آپ کو بات بتا دوں کہ اینگل کا بہت بڑا رول ہوتا ہے کاتب کے کام کرنے میں، خطاط کے کام کرنے میں. جو خوش نویسی ہے نا، جو آپ قلم پکڑتے ہیں، برش پکڑتے ہیں، اس میں ہر لفظ کا ایک الگ اینگل ہے. ٹھیک ہے، تو اینگل یہ جو ڈگری کا پیمانہ نہیں ہوتا، اس پہ اینگل بنے ہوتے ہیں ایسے. یہ جو گول پیمانہ ہوتا ہے ایسے پیمانہ ہوتا ہے، اور اس کے اوپر مینشن ہوتی ہیں ساری جو ڈگری ہیں. ٹھیک ہے جی، یہ 0 سے لے کر اوپر کو 90 تک ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، اور اوپر سے نیچے کو اگر آئیں تو یہ 0 تک ڈگری ہوتی ہے. 90 کے بعد یہ 10 پوائنٹ کم ہوتے جاتے ہیں. 90، پھر 80، پھر 70، پھر 60، پھر 50، اس طرح یہ نیچے کو آئیں گے تو کم ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، میں نے یہ 90 پہ رکھا ہوا ہے. یہ بالکل سیدھا اسٹریٹ قلم 90 پہ ہے. ادھر تھوڑا سا کروں گا، ٹیپر کروں گا تو یہ 80 پہ آئے گا، اور تھوڑا سا کروں گا تو یہ آئے گا 65 ڈگری پہ. ٹھیک ہے جی، تو 65 ڈگری پہ ہم نے رکھ کے پھر اس کو نیچے اس کے مون شیپ بنانی ہے جیم. یہ ہمارا جیم بن گیا. اب ہم عین کے ساتھ لکھیں گے دال کو، اور یہ ہم جیسے الف میں عین بنایا تھا گول عین، یہ بالکل وہی عین بنے گا. اس عین میں جو یہ اوپر اور نیچے والے یہ جو دونوں جو آگے والے اس کے نوک ہے نا، یہ بالکل سرکل میں آتے ہیں. ٹھیک ہے، اس طرح ایسے اگر ہم سرکل بنائیں تو یہ سرکل میں آنے چاہیے، ایسے ایسے. ٹھیک ہے جی، ایسے آنے چاہیے جی. تو پھر اس کے آگے ہم دال لگائیں گے رے کی شیپ میں. جب بھی جڑے ہوئے لفظ کے ساتھ دال لگے گا تو وہ رے کی شکل میں ہی لگے گا. اس کے بعد ہم بنائیں گے عین کا اوپر والا سر، اور کرب نقطہ لگائیں گے، اور اس کے ساتھ ہم سلائڈ رے لگائیں گے. اور یہ جیسے ارس لفظ لکھا ہوتا ہے یہ اس شیپ میں آ جائے گا. ٹھیک ہے جی، ارس لفظ جیسے آپ دیکھتے ہیں نا لکھا ہوتا ہے، ارس لفظ خطاطوں نے اکثر اشتہار وغیرہ پہ لکھا ہوتا ہے. جو بزرگ ہوتے ہیں جن کے جو ہوتے ہیں نا ارس وغیرہ، تو ان پہ یہ اکثر جو ہے خطاط وہ مینشن کرتے ہیں، بڑا خوبصورت سا بڑا بڑا کر کے ارس لکھا ہوتا ہے. اسی طرح یہ ار لفظ لکھے ہیں ہم نے. اب ہم نے اسی طرح ایسے اوپر والا اس کا سر بنایا، کرب نقطہ بنایا. یہ بھی بالکل ارد لفظ کی طرح ہی عین بنے گا. اب آگے کو شوشہ بنایا، پھر تھوڑا سا پیچھے کو نوک کی مدد سے لے کے آئے. پھر یہاں پہ ہم نے اس کے دندانے سین کے بنا دینے ہیں. عین کو اب سین کے ساتھ ہم نے ملا کے لکھنا ہے. ٹھیک ہے، یہ ہم نے دندانے بنائے. یہ 2 دندانے اس کے چھوٹے ہوتے ہیں، اور جو نون گنے کے ساتھ ملے گا وہ تھوڑا سا بڑا ہوتا ہے. اب ہم یہ نوک کی مدد سے بریک نیچے کو لے کے آئیں گے، الف چھوٹا سا، اور اس کے بعد ہم اس کی گلائی لگا دیں گے مون شیپ والی. ٹھیک ہے، سیدھی گلائی. تو یہ عین اور سین کے ساتھ مل جائے گا. اس کے بعد ہم عین اور جو شین لکھیں گے اس طرح لکھیں گے جیسے ہم نے عین سین لکھا، ویسے ہی ہم عین شین لکھیں گے. اوپر والا ایسے گول بنا کے کرب نقطہ لگا کے آگے شوشہ. پھر ہم اس کو کشید کریں گے. کشید کا مطلب ہوتا ہے لمبا کھینچنا، اور اس میں دندانے نہیں بنے گے، سیدھا بالکل قلم لے کے آئیں گے ہم. ٹھیک ہے جی، اور اس کے آگے ہم نون گنا لگا دیں گے. یہ شین جو ہوتا ہے یہ تھوڑا سا اوپر سے اٹھاتے ہیں، اور یہ اگر اس پہ نقطے لگائیں نا، ایسے چورس نقطے ہم ایسے لگائیں اوپر نیچے کو نقطے کا نو کو، تو یہ 11 نقطوں میں بنے گا. 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11. ٹھیک ہے جی، یہ 11 نقطوں میں آپ کا سین مکمل ہونا چاہیے. یہ میں نے آپ کو ویسے ہی ایک کمپوزیشن بنا کے دی ہے. آپ نے ایسا نہیں کرنا کہ مشق کرتے ہوئے 24 گھنٹے آپ یہ نقطے ہی بناتے رہیں. نہیں، آپ نے فری ہو کے ویسے لکھنا ہے. تو یہ نقطوں کو بس ذہن میں رکھ کے نا، آپ نے صرف ذہن میں رکھ کے آپ نے پریکٹس کرنی ہے. اس کے بعد ہم لکھیں گے عین کو سواد کے ساتھ. اسی طرح اوپر یہ گلائی گول بنا کے اس کا سرکل، پھر نیچے کرب نقطہ لگا کے، پھر شوشہ ایسے بنا کے تھوڑا سا آگے لے آنا. پھر ہم نے سواد کا سر بنانا ہے ایسے اوپر سے باریک تربوز کے بیج کی طرح. پھر نیچے سے مکمل قلم لگایا، اور آگے اس کے نون گنا لگا دینا ایسے. اس کے بعد ہم بنائیں گے
आइन और तोएं को ऐसे सर्कल बनाया छोटा सा, फिर उसके बाद कर्व नुक्ता बनाया, फिर आगे इसके शोशा, फिर पीछे को ऐसे शोशा धकेलते हुए कलम की नोक से फिर हम एक छोटा अलिफ लगाएंगे और उसके बाद हम सेम स्वात जो बना है उसी तरह पे हम ऐसे खींच देंगे तो ये आइन और तोएं बन जाएगा। ये तोएं मुकम्मल भरपूर कलम से नहीं बना जाता, ये हाफ कलम से ही बना जाता है, ठीक है। उसके बाद हम बनाएंगे आइन और फिर आइन, ऐसे आइन बनाया और अब ये आइन की जो शेप है ये चेंज हो जाएगी। ऐसे हम शोशा लगा के इसे ऊपर उठाएंगे और जैसे मुर्ग की कलगी होती है ना, ऊपर वाला मुर्ग के ऊपर एक सिरा लगा होता है, उसी तर्ज में हमने इसे बनाना है, ठीक है, नोक की मदद से। और ये देखें, ये जो भी आपने जो कलम या मार्कर मोटा भी पकड़ा हुआ जैसे पकड़ा, उस मार्कर को अगर नुक्ता लगाएं तो ये नुक्ते के मसावी होना चाहिए, ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और नीचे इसके बिल्कुल जीम वाला हिस्सा हम लगाएंगे ऐसे। उसके बाद जी हम बनाएंगे आइन और फे नुक्ता, ये गोल किया, इसको ऊपर वाला हिस्सा नोक की मदद से कर्व नुक्ता लगाया, आगे को थोड़ा सा लिया और फिर इसे पीछे को धकेलते हुए अब फे को हमने अंदर से खाली रखना और ऐसे सर्कल बना देना, ठीक है जी ऐसे। अब इसके साथ बे वाला स्टाइल लगाएंगे, जी आइन और फे आपने देख लिया। अब हम आइन और काफ को बनाएंगे इसी तरह गोल, ऊपर से नीचे से फिर कर्व नुक्ता, ऐसे थोड़ा सा आगे को खींच लेना है नोक की मदद से और नोक की मदद से आगे को खींचते हुए फिर रिवर्स आना अपने बैक और खींचते आना इसे नोक की मदद से। अब यहाँ पे आपने जैसे पीछे लेसन में सीखा हुआ है काफ को बनाना, फे को बनाना और वाव को बनाना, वैसे ही हम ऐसे एक कर्व नुक्ता जो है ना, गोल नुक्ता लगाएंगे आइन की तरह। उसके बाद दूसरा हम ऐसे जो है ना मुदव्वरा नुक्ता लगाएंगे, ये ऐसे और ऐसे ये नुक्ता होता है, ठीक है जी। तो अब हमने ये गैप, ये मैंने समझाने के लिए आपको गैप रखा है, अब इसको गैप को फिल करूँगा ना तो ये काफ हो जाएगा। अब नीचे इसके हमने गुलाई लगा देनी है। अब इसके बाद हम आइन और काफ किताब वाला लिखेंगे, ये भी बिल्कुल आइन अलिफा की तरह ही बनेगा, ठीक है, और आइन दाल की तरह बनेगा। इसके ऊपर हम डंडा लगाएंगे काफ का और इसे हम कशीद करेंगे, यानी कि लंबा खींचेंगे। अब इसके बाद हम लिखेंगे आइन और काफ जो है छोटा, अब हम कशीद नहीं करेंगे, अब हम बिल्कुल बराबर को इसको लिखेंगे। आगे इसके हमने बे लगाया और ऊपर इसके डंडा लगाया और फिर गाफ का डंडा लगा दिया। अब हम आगे लिखेंगे आइन और लाम, वही आइन और दाल की तरह, आइन और अलिफ की तरह, आइन और काफ किताब की तरह जो है इसका जाविया सारा बनेगा। अब इसके नीचे हम अलिफ बनाएंगे, ऊपर को लेके जाके फिर हम नीचे को आएंगे, अली बनाएंगे, ठीक। अब इसके साथ हम गुलाई लगा देंगे सीन वाली और स्वात वाली, ये आइन और लाम हो जाएगा। अब उसके बाद हम आइन और मीम बनाएंगे, ऐसे बनाया ऊपर वाला सर्कल, कर्व नुक्ता बनाया, आगे को फिर लेके गए, फिर नीचे को आए, थोड़ा सा खम देते हुए कर्व करते हुए फिर ऐसे हमने नुक्ता एक बनाना है, जैसे ये ऊपर नुक्ते बने हुए हैं वैसे ये नुक्ता बनाना है। और थोड़ा सा हमने मद जो है ना, पेपर मद हमने बना के नीचे इसके अलिफ लगा देना ऐसे। अब हमने आइन और नून को लिखना है, ऐसे ही ऊपर गोल नोक की मदद से कलम की और फिर कर्व नुक्ता, ऐसे कर्व नुक्ता में ऐसे गोल नुक्ते को कर्व कहते हैं, थोड़ा सा जो ऐसे होता है ना, ऐसे जो गोल नुकीला थोड़ा सा हो उसे कर्व बोलते हैं, ठीक है जी। जो स्टूडेंट, शायद कोई स्टूडेंट ऐसा भी होता है जो थोड़ा सा सादा होता है मेरी तरह, तो वो उसको ये समझाने के लिए मैंने थोड़ी सी डेफिनेशन इसकी कर दी है। अब ये नोक की मदद से हम इसको नून के साथ मिलाएंगे, आगे हम नून बना देंगे। अब हम आइन और वाव को मिलाएंगे, जैसे हमने ये दो आइन बनाए हैं वैसे ही हमने आइन और वाव को मिला देना है। अब जैसे नुक्तों वाला का बनाया और फे को आपने पिछले लेसन में बनाना सीखा है, उसी तरह आप इधर बनाएंगे वाव को और साथ इसके नीचे रे की शेप लगा देंगे, ये आइन और वाव का लफ्ज़ मुकम्मल हो जाएगा। उसके बाद डियर स्टूडेंट हम आइन और हे को लिखेंगे, ये हमने आइन लिखा,
گول بنایا اور یہ کرو کیا اسے، پھر یہ مدہ بنا دیا، ٹھیک ہے، ایسے یہ آئین اور ہے کا ملاپ ہو جائے گا۔ اب اس کے بعد ہم آئین اور ڈبل ہے، ایک جو ہے ہوتی ہے نا جس کے نیچے پیش الٹا پڑتا ہے، اور ایک دو چشمی ہے ہوتی ہے، اور پھر ایک جو ہے آگے جو مد ہے کی طرح ہوتی ہے، اس طرح ہم بنائیں گے۔ یہ آئین کا اوپر والا حصہ، کرب نقطہ، اور یہ سلائڈ کرتے ہوئے نیچے کو ایسے۔ اب ہم اسے اٹھائیں گے پھر سے نیچے سے اوپر کو ایسے، اور پھر ہم اس کے آگے لگائیں گے دو چشمی ہے، جیسے سوات کی شیپ ہوتی ہے اس طرح نیچے والا یہ، پھر جیسے سوات کی شیپ ہوتی ہے ویسے مکمل سوات جو ہے ہاف قلم سے آپ نے لگا دینا۔ اب یہ اس کے آگے ہم پھر جو ہے مد بنائیں گے ایک بڑی سی ایسے۔ اس کے بعد ہم آئین اور لام الف کو لکھیں گے۔ اس کے بعد ہم لکھیں گے جی آئین اور چھوٹی اے کو۔ اس کے بعد ہم لکھیں گے آئین اور بڑی اے کو۔ جی ڈیئر اسٹوڈنٹ، آج کا ہمارا جو لیسن ہے آئین کو حروف تہجی کے ساتھ ملا کر لکھنے کا، وہ مشق نمبر 7 مکمل ہوا۔ ڈگری کے ساتھ آپ کو تھوڑا سا گائیڈ کیا گیا۔ یہ جو ڈگری بنائی تھی میں نے، امید ہے کہ آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ آپ عام جو اسکیل ہوتا ہے، جو کانچ کے ٹائپ کا جو ہوتا ہے نا، جو اپنا پیمانے کی شیپ میں ہوتا ہے جو، وہ آپ یوز کرتے ہی ہوں گے، آپ کو پتہ ہی ہوگا ڈگری کا۔ زیادہ ڈیفینیشن میں کیا دوں، پھر ویڈیو لمبی ہو جائے گی۔ اس کے بعد ہم پھر جو اگلے لفظ ہیں ان کو حروف تہجی کے ساتھ ملا کر لکھنا سیکھیں گے۔ ایک میری بات کو جو ہے نا، میری گزارش کو ضرور جو ہے وہ امپروو کیجئے گا کہ جب بھی آپ ہینڈ رائٹنگ کی پریکٹس کریں تو اطمینان کے ساتھ کیجئے گا، کبھی بھی اس میں جلدی نہ کیجئے گا، کیونکہ یہ جلدی والا کام نہیں ہے۔ یہ جلدی سے جیسے عموماً آپ ہوم ورک لکھتے ہیں نا، اس جیسا لکھنے سے، اس کی طرح اس عادت سے لکھنے کے ساتھ جو ہے نا، یہ پریکٹس آپ کی جو ہے وہ ناقص رہے گی، اور آپ کا جو یہ جو حروف تہجی کا یہ جو عمل ہے یہ بالکل بے فائدہ جائے گا، ٹھیک ہے جی۔ تو امید ہے کہ گرمیوں کی جو چھٹیاں پڑی ہیں، ان چھٹیوں میں اسٹوڈنٹ کافی فری ہو جاتے ہیں، تو کیونکہ جو آگے دن آئیں گے پھر ان دنوں میں آپ چھٹیوں کا ہوم ورک کریں گے، تو تب تک آپ کے لیے کافی ٹائم ہے، 1 سے 1.5 ماہ یا 1.25 ماہ آپ کے پاس ہے، تو آپ ان امشاق کی جو ہے نا مشق کریں۔ دیکھیں ہم جو خطات ہیں، ہم بھی انہی امشاق کی مشق کر کے پھر اپنے خط کو پختہ کرتے ہیں، تو یہی طریقہ ہے، سب سے جو بیسٹ طریقہ ہے وہ یہی ہے اپنے خط کو پختہ کرنے کا۔ اس سے بیسٹ طریقہ جو ہے وہ نہیں ہے۔ سب سے ویسے اچھا تو طریقہ ہوتا تھا قلم دوات اور تختی کا، وہ تو اب رواج جو ہے وہ ختم ہو چکا۔ تو اب آپ ایسا کریں کہ یہ جو میرے پاس پیپر ہے، یہ کیلنڈر کی بیک سائڈ ہے جس میں میں پریکٹس کر رہا ہوں، تو آپ بھی کوئی اس طرح کا اگر کیلنڈر ملے، یا کوئی آپ کو جو پمفلٹ ہوتے ہیں، کوئی بٹر پمفلٹ جو بالکل نرم اور ملائم ہوتے ہیں، ان کی بیک سائڈ پہ آپ پریکٹس کر سکتے ہیں اپنا لائنیں لگا کے کچی پینسل کے ساتھ، پیمانے کے ساتھ۔ اور یہ جو مارکر ہے میرے پاس، یہ بلیک مارکر ہے، ماسٹر قلم 605 نمبر، اس کے ساتھ آپ نے پریکٹس کرنی ہے۔ 4 آپ نے نہیں لینا، 4 کا جو ٹپ ہے وہ زیادہ ترچھا ہوتا ہے اور آپ کو دشواری پیش آ سکتی ہے۔ 4 نمبر مارکر کے ساتھ جو ہے نا، اتنا وہ تھوڑا سا وہ گول ہی لکھتا ہے، وہ اس کی جو یہ نوک پلک اور یہ جو بریکیاں ہوتی ہیں نا، یہ اتنی واضح نہیں ہوگی اس میں، تو آپ کو پھر وہ جو چیزیں جو امپروو ہوں گی وہ اس کا آپ کو صحیح سے پتہ نہیں لگے گا۔ تو امید ہے کہ اس جو ہے مشق کو آپ کریں گے تو آپ کی رائٹنگ جو ہے وہ کافی حد تک امپروو ہو جائے گی۔ میری پھر سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ جو نئے سیکھنے والے بیٹیاں، چھوٹے بچے، بھائی ہیں، جو اسٹوڈنٹ ہیں اسکول کے، وہ اس کو نہ کریں دیکھتے ہوئے۔ سب سے پہلے آپ پیچھے والے جو میں نے لیکچر جو دیے ہیں، جو لیسن میں نے بنا کے ویڈیو اپلوڈ کی ہیں، ان کو ترتیب وائز آپ کرتے ہوئے پھر آئین کے ساتھ جو یہ لفظ میں نے لکھے ہیں ان کو لکھیے گا۔ تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے۔